अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मैं सैयदा नुसरत सिरातल मुस्तकीम से बहुत अफ़सोस के साथ और माज़रत के साथ मैं बहुत ज़्यादा माफ़ी मांगते हुए आपको मैं ये चीज़ बताना नहीं चाहती थी, लेकिन आपको एक सच्चाई बताऊं मैं, तब तक अगर हम एक्सपोज़ नहीं करेंगे दीन के गद्दार, दीन के दुश्मन, जो सो कॉल्ड मुसलमान अपने आप को मुसलमान भी कहता है और हरकतें भी ऐसी है जो दीन से साबित नहीं है, तो आप बखूबी देख सकते हैं कि किस तरीक़े से आज दीन इस्लाम को धक्का नुकसान पहुंचाया जा रहा है। और दीमक की तरह ये लोग दीन इस्लाम में रहकर दीन इस्लाम का झोला, दीन इस्लाम के नाम पर ऐसे झोले पहनकर और पब्लिक को बेखूब बनाते हैं। और ये हरकतें आज जो तालीमात की आड़ में मदरसों में गंदगी हो रही है, तो ये हमारा दीन और इस्लाम ये नहीं सिखाता है। लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर जो अज़ाब नाजिल हुआ था, क्यों हुआ था, ये आज का फितना नहीं है, ये एक बीमारी है, ये फितना है। ये तो जो बरसों से चलता आ रहा है, इसके बाद इसका ज़िक्र बाज़ाब्ता कुरान मजीद में है। तो मैं जब कुरान अल्लाह ताला हम सबको बताने के लिए कि लूत अलैहिस्सलाम का क़िस्सा अगर बयान कर सकता है, क्यों कि इस तरीक़े से जो हरकतें होती है ये एक गैर फितरी अमल है और बीमारी है, फितना है। इससे बचो और अपने अपने बच्चों को बचाओ। और उन लोगों को जो शऊर नहीं रखते, मासूम हैं और उनसे ऐसा हरकतें किए जा रहे हैं उनके साथ, तो आप बखूबी ये भाई की वीडियो देखिए। इस भाई का नाम है सोहेल और ये रहने वाले हैं बागपत, जो आता है उत्तर प्रदेश शायद, हाँ बागपत के रहने वाले हैं। इनके साथ जो जो हरकतें हुई है, बिल्कुल बिल्कुल शर्मनाक हरकतें। और अल्लाह अकबर, इस भाई का कहना यह है कि अगर मैं मेरी मेरी जो इज़्ज़त है मैं दाव पे लगा रहा हूँ, इसीलिए कि आने वाले बच्चे या पढ़ने वाले बच्चे जो मदरसों में, स्कूल में, उनके साथ ऐसा ना हो और उनको बचाने की पूरी पूरी कोशिश किया जाए और ऐसे बहरूपियों को, दरिंदों को और कमीनों को क़ानून के हवाले किया जाए, ताकि बच्चे सेफ़ रहे, महफूज रहे और तालीम हासिल करे। यही मकसद है मेरा भी। मैं बहुत ही ज़्यादा मुझे इतना अफ़सोस है इस भाई के साथ जो भी हरकतें हुई है, तो वो जानवर लोग हैं और ऐसे फितने का शिकार है। बखूबी आप देख सकते हैं ये जो फ़िरक़ेवारी के चक्कर में ये इंसानियत भूल गए लोग, फ़िरक़ेवारी के चक्कर में ये लोग दीन और इस्लाम को भूल गए। जी, जो तौहीद से हट गया वो खलास उसका काम ही हो गया। तौहीद, हाँ, कोई फ़िरक़े में अगर तौहीद को छोड़कर या तौहीद का नाम लेते पर फिर भी अगर फेक बुक्स, फैब्रिकेटेड स्टोरीज़, इसके ऊपर अगर चर्चे हो रहे हैं, प्रचार हो रहा है, इसके बयानात हो रहे हैं और गैर गलत मामूली तरीक़े से लोगों को, उम्मत को, आवाम को बताया जा रहा है कि एक्चुअली ये दीन का हिस्सा है, तो ये दीन का हिस्सा नहीं है, ये लोग भी दीन के नहीं हैं, ये बहरूपिये हैं, इनको इनका पर्दाफाश करे, क़ानून के हवाले करे। और ऐसे ऐसे मैं तो चाहती हूँ कि हर मदरसों में जाए, इंक्वायरी करे कि वहाँ पर क्या तालीमात हो रही है और कौन पढ़ा रहा है ना, उसकी पूरी झड़ती करे, पूरी झड़ती करे। और जो मदरसे का मालिक है, जो मदरसे का प्रिंसिपल है, उसकी तो अच्छी तरीक़े से झड़ती करे, क्या पूछताछ करे कि एक्चुअली ये है कौन है, कैसी तालीमात दे रहे हैं, इसका बैकग्राउंड क्या है, ये ख़ुद क्या अमल रखता है, क्या करता है, ये सारी चीज़ें। तो बखूबी बच्चे भी माशाल्लाह माशाल्लाह अगर अच्छी राह पे है, जो भी मदरसे का जो ओनर है, जी हाँ, फाउंडर है, ट्रस्टी है, तो बखूबी इंशाल्लाह आगे भी अच्छा ही देखेंगे आप। ठीक है, मेरी गुजारिश है आप तमाम से कि इस भाई की वीडियो देखें और इसको इतना शेयर करें, इतना शेयर करें। ये देवबंदी, ये बरेलवी और भी
کئی ایسے فرقے ہیں جو فیبریکیٹڈ اور فالس سٹوریز دین میں جوڑ کر دین کو بدنام کر رہے ہیں. میں جو سامنے میرے آ رہا ہے اس کی تحقیقات کرنے کے بعد ہی میں بول رہی ہوں. یہ جو بھی بھائی ہے کوئی اپنی عزت داؤ پہ کوئی نہیں لگائے گا. صرف اور صرف معاشرے کی اچھائی اور بچوں کے ساتھ آئندہ اچھائی ہو، یہ برائی سے بچے، اسی لیے بیچارہ اپنی زندگی عزت داؤ پہ لگایا ہے. تو آپ تمام سے گزارش ہے کہ آپ بائیکاٹ کریں ایسے لوگوں کا، اور انشاءاللہ سب مل کر ایک توحید پر آئے، اور یہ جو بھی غیر غلط چیزیں ہیں اس کو فل ایکسپوز کر کے ان کو قانون کے حوالے کریں. ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سہیل باغپت رہنے والا باغپت کا ہوں، اور اپنے پرحواش کے ساتھ یہ بات آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں کہ میں نے 4 سال ہاسوٹ میں تعلیم حاصل کی، اور اس وقت میرے ساتھ جو بیتا ہے میں پرہوش و حواس کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. مجھے مفتی صاحب رات میں عشاء کے بعد اپنی خدمت میں بلاتے تھے، اور میرے ساتھ 2 بچے اور خدمت کے لیے جاتے تھے. اس میں سے ایک فیضان چتوڑ اور دوسرا سہیل سامل. اور ان کو خدمت کرانے کے بعد ان کو وہاں سے نکال دیا جاتا اور مجھے اکیلے کو کمرے میں اندر رکھ لیا جاتا. اس کے بعد مجھ سے ٹانگیں دبوائی جاتی اور مجھ سے زنی کرائی جاتی. اس کے بعد اعلیٰ تناسل کو میرے منہ میں دیا جاتا اور منع کرنے پر زبردستی کہا جاتا کہ اس کو چوس. اور اس کے بعد لحاف میں اندر لے کر میرے ساتھ لواطف کا عمل کیا جاتا. اور بذات خود مفتی صاحب فیضان چتوڑ کو یہ بات بھی کہتے تھے کہ تجھے اس بات سے تکلیف ہوتی ہوگی کہ میں نے تجھے چھوڑ کر سہیل باغپت کو اپنے پاس رکھ لیا ہے. اس سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ فیضان چتوڑ کو بھی اس کام کے لیے پورا استعمال کیا گیا، جو کہ کافی سالوں سے یہاں ان کے پاس رہتا ہے. میرے ساتھ ان کو یہ کہا گیا کہ تجھے تکلیف ہوتی ہے کہ سہیل باغپت کو میں نے اپنی خدمت میں رکھ لیا ہے. اور میں اگر میری اس بات پر ذرا بھی شک ہو جو میں نے ویڈیو میں کیا ہے، اس کے علاوہ اگر ذرا بھی شک ہو تو کسی بھی میدان میں بلا کر یا کسی بھی علماء کی مسجد میں کسی بھی علماء کی مجلس میں بلا کر اور مسجد میں بلا کر قرآن کریم پر ہاتھ رکھ کر میں یہ بات کہہ سکتا ہوں. اور اگر یہ بھی کم ہو تو کسی میدان میں تمام لوگوں کو جمع کر کے اور مفتی صاحب کو سامنے کھڑا کر کے میں مباحلہ کرنے کے لیے تیار ہوں. اور یہ سب باتیں اپنے پورے ہوش و حواس کے ساتھ گاؤں کی سیفٹی، گاؤں کی عزت اور ادارے کی عزت اور ایک دینی ادارے کی عزت کرتے ہوئے اپنی عزت کو داؤ پر لگا رہا ہوں، فقط اس لیے کہ تاکہ آئندہ وہاں آنے والے بچوں کو اس چیز کے لیے استعمال نہ کیا جائے اور ان لوگوں کا مستقبل سمجھ جائے.